गुजरात दौलत नगर में एक नलकी और लेसों की दुकान है जहाँ पे खवातीन अपनी जरूरत जिंदगी की चीजें लेने वहाँ जाती हैं। वहाँ पर एक फहाशी का अड्डा भी बनाया गया था। इस बेगैरत ने अगर इस तरह की हरकत की है तो वीडियो भी बना रहा है और स्पाई कैमरे से बना रहा है, यानी कि ये कैमरा जो है ना ये से ओपन नहीं लगाया हुआ। दुकानदार उनमें से ना फौरी तौर पे भांप लेता है ये खातून जो है ना मेरे काबू में आ जाएगी, उसको वो थोड़ा प्रोटोकॉल दे देते हैं। ये जो खवातीन ट्रैप हो जाती है ना बेचारी, इनकी भी मजबूरी होती है। हसन भाई देखिए पता क्या है, हमारे मुआशरे के अंदर जो है ना बुराई को जो है ना ज्यादा प्रमोट किया जाता है। जहाँ पे वो बच्चों के लिए रोजगार अपना कमाता है, वहाँ पे बैठ के जो बंदा इस तरह की हरकत करेगा उसको तो मुकामी पर बना देना चाहिए। पुलिस वालों को जाए इसको पकड़ के जिंदा जला दें। सही, ऐसे बंदे को जिंदा जला देना चाहिए। बिल्कुल सही। अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका होस्ट हसन शहबाज, आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान डिजिटल। नाज़रीन, आज की वीडियो का बनाने का मकसद जो है वो सब जान लें। मेरे भाई, मेरी बहनें, मेरे बुजुर्ग, मेरे बच्चे, इस वीडियो को लाजमी गौर से देखिएगा। नाज़रीन, गुजरात के इलाके दौलत नगर में एक अफसोसनाक वाकया पेश आता है जहां पर इज्जतें महफूज नहीं होती। एक बाजार जहां पर दुकान थी नलकी और लेसों की, वहां पर फहाशी का अड्डा बनाया गया और उसमें औरत की इज्जत को पामाल किया गया। और ये शख्स कौन था और ये वीडियो बनाकर पाकिस्तान से और पाकिस्तान से बाहर के लोगों को वायरल करता था और उनको भेजता था, और लगता था कि पाकिस्तान की खवातीन, गुजरात और दौलत नगर की खवातीन ऐसी हैं, लेकिन ऐसा नहीं। गुजरात और दौलत नगर की खवातीन बहुत अच्छी और बाइज्जत शख्स होते हैं। ये नाज़रीन, हमारे साथ सीनियर क्राइम एनालिस्ट हैं शाहिद चौधरी साहब, आए उनसे ही पूछते हैं ये सारा वाकया कैसे हुआ। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, गुजरात दौलत नगर में एक नलकी और लेसों की दुकान है जहाँ पे खवातीन अपनी जरूरत जिंदगी की चीजें लेने वहाँ जाती हैं, अपने कपड़ों के लिए बना लेसे लगाने के लिए, लेकिन वहाँ पर एक फहाशी का अड्डा भी बनाया गया था। आप इसके बारे में क्या कहेंगे? पता है हसन भाई, ये चीज आपको मैं बताता हूँ, ये मनियारी की शॉप्स, बर्तनों की दुकानें, लेडीज कपड़ों की दुकानें जो है ना, यहाँ पर जो अफराद होते हैं ना, ये ज्यादातर ठड़की टाइप होते हैं, क्योंकि इनका जो है ना ज्यादातर जो है इनका लेन देन या इनके जो मामला था खवातीन के साथ चलते हैं। अब इसमें ना होता ही है कि ये जो मनियारी वाले हैं ना, इनका एक चीज इनमें डिफरेंट है। ये लोग ना, इनके पास इन्होंने मेहंदी वगैरह लगाने का भी बंदोबस्त किया होता है, ये सारा कुछ इन्हीं शॉप्स के ऊपर होता है ना। तो जब ये खवातीन का हाथ पकड़ते हैं ना, तो मेरी बात याद रखिए, मर्द की सिक्स सेंस जो है ना बड़ी कमजोर होती है, वो उस हद तक नहीं सोच सकता। औरत जो है ना, उसकी सिक्स सेंस का अगर आप अंदाजा लगाएं तो विद इन नो टाइम जो है ना, वो इंसान की नेचर को समझ जाती है। ये लोग जो होते हैं ना, ये खवातीन के साथ इस तरह के ड्रामे करके, इस तरह की उरियानियत करके जो है ना, इस तरह की बेगैरती करके जो है इनके चाके फट चुके होते हैं। ये लोग जो है ना, हर औरत को जो है करप्ट समझते हैं, और इनके ज़हन में ये होता है कि ये जो है ना बड़ा एक रफाई काम कर रहे हैं। ये खवातीन को थोड़ी सी बहुत रियायत कर देते हैं, हालांकि रियायत भी इन्होंने क्या कर रही है, मनियारी के काम में इतना जो है ना, ये गोटा किनारी, ये सलमा सितारा, ये जो लेस वगैरह लगती है, साथ बटन, पिच बटन, काज वगैरह, ओवरलॉक, ये सारा कुछ इनके जिम्मे में होता है। इस काम के अंदर जो है ना 75% जो है ना बचत है, और अगर ये 20% 30% इनको छोड़ भी देते हैं, अप्लाई कर लेते हैं, उसके साथ इनलीगल बेनिफिट्स कितने बड़े ले जाते हैं। अब आप ये देखें, इस बंदे की अक्ल जो है मारी गई है। इस बेगैरत ने अगर इस तरह की हरकत की है तो वीडियो भी खुद बना रहा है और स्पाई कैमरे से बना रहा है, यानी कि ये कैमरा जो है ना, ये से ओपन नहीं लगाया हुआ, ये स्पाई कैमरा था, खुफिया ऐसे लगाया हुआ था, और इसके पीछे लगाया हुआ था, वो स्पाई कैमरा हो गया ना। तो देखें, इस बंदे ने जो है ना अपनी मौत को जो है ना खुद दावत दे दी है। तो हमारे यहाँ पे बड़े अच्छे क्राइम रिपोर्टर हैं, उन्होंने जाकर वहाँ पे प्रोग्राम किया और उन्होंने पर्चे उड़ा के रख दिए हैं। बड़ा जबरदस्त इमरान अरशद ने प्रोग्राम किया। मैं हमेशा से उस बंदे की जो है ना, उसके वाक़यात को जो वो रिपोर्ट करता है ना, उसमें बड़ी गैर जानिबदार होता है, मसावी रख के वो रिपोर्टिंग करता है। कभी उस बंदे के अंदर मैंने गुरूर तकब्बर नहीं देखा, कभी मैंने उस बंदे के अंदर ये नहीं देखा कि वो बंदा जो है ना अपने फैंस को जो है खुश करने के लिए वो प्रोग्राम कर रहा हो। उसने बड़ी रियलिटी ग्राउंड से सारी बातें बताई हैं, और मैं बड़ा खुश हूँ कि लाहौर से जाके एक रिपोर्टर ने इतनी दिलेरी की, सारा बाजार के अंदर वो चला गया। तो खैर, ये जो अफराद है ना, इनको जो है ना, इनको ये सोचना चाहिए कि इनके घर में माएँ बहनें होती हैं। ये जो है ना, ज्यादातर ये जो करप्शन है, ये जो मामला हुए हैं, इनमें आप नोट कर लें, अगर खवातीन को मंजरें पर आई ना, तो ये वो खवातीन होंगी जिनके घर में भाई कोई नहीं होगा। ये बेचारी 2-2 3-3 बहनें होती हैं, और खवातीन अगर इकट्ठी 2-3 खवातीन बाजार जाएंगी ना, तो यकीन कीजिएगा उनको ट्रैप करना बड़ा आसान होता है। मेरी बात आप अंडरस्टैंड करें। जो ऐसी हो, कोई भी खातून हो ना, आप उसको, जाहिर है कि आप उसको ऑफर देंगे, उनको पैकेज देंगे, तो बेचारी अगर नहीं भी इस तरह की होगी, तो घरेलू हालात, महंगाई कितनी हो गई है, बेरोजगारी जो है उसका फुकदान देख ले कितना बढ़ चुका हुआ है। तो ये जो सारी सूरत हाल है ना, इसमें खवातीन जब जाती है ना वहाँ पे, तो वो दुकानदार उनमें से ना फौरी तौर पे भांप लेता है ये खातून जो है ना मेरे काबू में आ गई, उसको वो थोड़ा प्रोटोकॉल दे देते हैं। रूटीन का काम होता है उनका, रूटीन यार, खवातीन को हैंडल करना उनकी डीलिंग खवातीन के साथ है। उन्होंने अच्छी बुरी हर तरह की खवातीन को डील करना है। वो खवातीन की सिक्स सेंस को जो है ना बहुत ज्यादा बेहतर तरीके से समझते हैं।
تو اسی حساب سے وہ وار کر دیتے ہیں. اور منیاری والوں کے بارے میں تو جو ہے یا خواتین کے جو کپڑے دوپٹے وغیرہ یہ جو رنگ کرنے والے ہیں جن کے ساتھ خواتین کا لین دین ہوتا ہے نا, ڈیلنگ ہی خواتین کے ساتھ ہے, یہ بندے جو ہے نا ان میں سمجھ لیں کہ اگر یہ اب میری بات کے بعد یہ نہ ہوگا لوگ کہیں یہ کیا کہہ رہے ہیں, ان میں 50% سے زیادہ لوگ جو ہے نا کرپٹ ہوتے ہیں, ٹھرکی ہوتے ہیں. خواتین میں رہ کر جو ہے نا ان کی تاثیر چینج ہو چکی ہوتی ہے, وہ فیلنگز ہوتی ہیں نا انسان کی. تو جب ایک بندہ مردوں سے ڈیل کرے گا اس کے لبو لہجہ اس طرح, خواتین سے ڈیل کرنے والا بندہ پولائٹ ہو جائے گا, دھیما ہو جائے, ٹھرکی بن جائے. سر بتائیں کہ ایک لیسوں کی دکان ہے, وہاں پر چھوٹی سی دکان ہے, اور وہاں پر کتنی کوئی عیاشی کر سکتے, کتنی خواتین وہاں سے چیزیں اٹھا سکتی ہیں, چھوٹی سی دکان ہے. کیا لالچ ہوگا کہ عورتوں کی اس نے نازیبا ویڈیو بھی بنائی, عورتوں نے بنوائی, اور پھر پتہ چلا, اور بعد میں کافی دیر بعد پتہ لگا, پھر اس کا دوست اور اس کو گرفتار کیا. پتہ ہے کہ میں آپ کو چیز بتاتا ہوں, دکان کا چھوٹا یا بڑا ہونا کوئی کام نہیں ہے, بات یہ ہے کہ خواتین کی فیلنگ سے کھیلنا ہے. اب وہ بندہ ظاہر ہے ڈیل تو خواتین سے کرتا ہے نا, تو اس کے لیے اس سے ظاہر ہے پھر اندر کو بنایا ہوگا جہاں پہ خفیہ کیمرہ اس نے لگایا ہوا ہے. تو یہ جو خواتین ٹریپ ہو جاتی ہیں نا بیچاری, ان کی بھی مجبوری ہوتی ہے. حسن بھائی دیکھیں پتہ کیا ہے, ہمارے معاشرے کے اندر جو ہے نا برائی کو جو ہے نا زیادہ پروموٹ کیا جاتا ہے. خواتین جو ہے نا وہ یہ نہیں دیکھتی کہ یہ 200-400 روپے کی چیز ہے, وہ صرف یہ دیکھتے ہیں کہ دکاندار نے بڑا اچھا جو ان کو پروٹوکول دیا ہے کہ جی یہ جو ہے نا, حالانکہ منیاری کے کام میں نے آپ کو بتایا 75% پروفٹ ہے. ٹھپے لگانے ہوتے ہیں, ٹھپا تو وہی ہے, اس میں صرف آپ نے سیاہی لگانی ہے اور مہندی لگا کے اوپر ٹھپا لگا دینا ہے, اور اس کے وہ اچھے خاصے پیسے چارج کر لیتے ہیں. یعنی کہ یہ دونوں ہاتھوں سے لوٹ رہے ہوتے ہیں. تو ظاہر ہے کہ ایک بندہ اپنے روزگار اپنے اڈے پہ بیٹھ کر اپنی کمائی کے ذریعہ جو ہے جہاں پہ وہ بچوں کے لیے روزگار اپنا کماتا ہے, وہاں پہ بیٹھ کے جو بندہ اس طرح کی حرکت کرے گا اس کو تو مقامی عبرت بنا دینا چاہیے. تو میرے خیال میں جو ہے نا, باقی گجرات شہر جو ہے, دیکھیں میری بات سنیں, گجرات کی ایک ہسٹری ہے, پاکستان کا بہت زیادہ ترقی یافتہ شہر ہے. یہ لوگ جو اس طرح کا تاثر لینے والے تو بے وقوف ہوں گے. ہر طرح کی کمیونٹی ہر جگہ پائی جاتی ہے. ایسا ہی ہے, یہ ضروری نہیں ہے کہ گجرات میں اگر اس طرح کا واقعہ ہوگا, پورے پاکستان میں ہر صوبے میں, ہر ضلع میں, ہر تحصیل کے اندر یہ واقعات ہو رہے ہیں. لیکن گجرات کے لوگ جو ہے نا ان کا مزاج جو ہے نا بڑا ڈفرینٹ ہے. وہ بڑے یعنی کہ انا پرست لوگ ہیں. میں اس میں کوئی گجراتیوں کی وہ ٹیسی نہیں کر رہا ہوں, ریئلٹی گراؤنڈ پہ آپ کو بتا رہا ہوں. گجرانوالہ, حافظ آباد, سرگودا, ملتان, لاہور, سیالکوٹ, یہ شہر وہ نہیں ہے کہ یہاں پہ, ہاں کرپشن ہر جگہ پہ ہے, برائی ہر جگہ پہ ہے, لیکن یہاں پہ جو ہے نا اس طرح کی برائی کا معیار بہت کم ہے. سر آپ کیا مشورہ دیں گے ایسے لوگوں کے جو ایسے لوگ حرکتیں کرتے ہیں, پھر ایسی عورتیں جا کر اس شہر کا, اس علاقے کا نام بدنام بھی کرتی ہیں, آپ کیا کہیں گے؟ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ منیاری کی دکان پر جاتے ہوئے نا, خاص کر کے کیونکہ یہاں پہ ہاتھ پکڑ کے جو ہے ٹھپے لگائے جاتے ہیں, چوڑیاں ڈلوائی جاتی ہیں, تو یہ سارا کام جو ہے نا اس میں آپ کو پتا ہے کہ ہاتھ پکڑ کے صرف اتنا ہی کرنے سے جو آپ نے سگنل دے دیا, گو ایڈ دے دیا, تو یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. منیاری, پنساری یا اس طرح کی جو دکانیں ہیں, مثال کے طور پہ جو کپڑے کی شاپس ہیں, برتنوں کی جو دکانیں, کراکری کی جو شاپس ہیں, ان کے اوپر جو بھی خاتون جاتی ہے نا اس کو کم از کم اپنے ساتھ ایک جینٹ رکھنا چاہیے, ایک مرد کو ساتھ لے کر جانا چاہیے, تاکہ مرد ساتھ کھڑا بھی جو ہے نا وہ مان نہیں ہوتا. تو یہ بڑی بدنامی کا سبب بنا ہے. ہمارے پاکستان کو باہر بیٹھ کے جو لوگ ہیں نا, ہم تو پروگرام کو اتنی اہمیت نہیں دیتے ہیں. جو باہر اوورسیز بیٹھے ہوئے نا ان کے ساتھ جو دوسرے ملکوں کے جو کمیونٹی کے لوگ ہیں نا وہ انگلیاں اٹھاتے ہیں, کہتے ہیں آپ کو پاکستان میں یہ ہو رہا ہے. تو یہ بڑی شرم والی بات ہے. تو اس کا جو ہے, بلکہ میں تو اس دکاندار کو جو ہے, پولیس والوں کو جو ہے اس کو پکڑ کے زندہ جلا دیں. صحیح, ایسے بندے کو زندہ جلا دینا چاہیے. بالکل صحیح بات ہے. ناظرین, یہ تھے ہمارے ساتھ شاہد چودھری صاحب, ان کی آپ نے میسج بھی سنا. خواتین جو جاتی ہیں ان کے ساتھ مرد لازمی ہونا چاہیے, اور ایسے جو شخص ہیں ان کی اور کوئی رعایت نہیں برتنی چاہیے, کیونکہ گجرات اور دولت نگر کے جو لوگ ہیں وہ بڑے باعزت اور بڑے خوبصورت لوگ ہیں. ہر شہر میں ایسی چیزیں پائی جاتی ہیں, لیکن یہ ایک ہائی لائٹ تھا کیس, ہم نے آپ کے سامنے رکھا. آپ اپنے کمنٹس رائے لازمی دیجیے گا. تب تک کے لیے اجازت دیں, اللہ حافظ.